Safira Pakistan, a program focused on the life and achievement of Pakistani American. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आपका मेज़बान वक़ार अली ख़ान प्रोग्राम सफ़ीर पाकिस्तान के साथ हाज़िर खिदमत है। कहिए कैसे मिजाज हैं नाज़रीन। सफ़ीर पाकिस्तान आपकी आवाज़ और आपकी पहचान, राब्तों का एक नाम सफ़ीर पाकिस्तान। नाज़रीन, सफ़ीर पाकिस्तान आपके दिलों में जगह कर चुका है और मुझे बड़ी खुशी होती है कि आपको मेरा प्रोग्राम बहुत पसंद आ रहा है और आपके मशवरे बाहम हमें मिलते रहते हैं और हम उन मशवरों पे अमल भी कर रहे हैं। नाज़रीन, मैंने कितनी बार कहा है कि अगर आपके शहर में कोई इवेंट, कोई प्रोग्राम हो रहा है तो हमें उसकी इत्तला करें ताकि हम उस प्रोग्राम को अपने प्रोग्राम में शामिल कर सकें और इस तरह पूरे अमेरिका को पता चल जाए कि आप क्या कुछ कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए, आपकी इस्लामिक एक्टिविटी, आपकी पॉलिटिकल एक्टिविटी जो भी हैं, तो आप इस सिलसिले में हमसे ज़रूर राब्ते में रहें। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमने एक बहुत ही अच्छा प्रोग्राम शामिल किया है। आपको पता है कि सफ़ीर पाकिस्तान ऑलवेज़ प्रमोट अ गुड काज एंड नोबल काज, और ये नोबल काज है कि इस्लामिक इंफॉर्मेशन सेंटर का क़याम अमल में आया है लास वेगस के अंदर। नाज़रीन, आप सोचें ज़रा कि लास वेगस के अंदर अगर कोई इस्लामिक एक्टिविटी को बढ़ाता है और इस्लामिक इंफॉर्मेशन सेंटर बनाता है तो ये बहुत ही बड़ा कारनामा है, बहुत बड़ा काम है और बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है कि सिंध सिटी में इस्लाम का बोलबाला होना और इस्लाम की तरफ लोगों को मुतवज्जे करना, उनको बताना हराम एंड हलाल, अच्छी बुरी बातें, इस्लाम के बारे में एक कंप्लीट मैसेज देना, कंप्लीट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना। लोगों की कोशिश होती है कि उनको इस्लाम के बारे में मालूमात बाहम पहुँचाई जाए, तो हमें ऐसे बहुत से सेंटर बनाने होंगे। नाज़रीन, आपको पता है कि मस्जिद में अक्सर लोग आने से कतराते हैं, स्पेशली नॉन मुस्लिम। इसी तरह जैसे आप लोग चर्च में नहीं जाते, गुरुद्वारे में नहीं जाते, टेंपल में नहीं जाते, इसी तरह दूसरे लोग आपकी मस्जिद में आना नहीं चाहते हैं। लेकिन अगर आप बनाएं इंस्टीट्यूट और इस्लामिक इंफॉर्मेशन सेंटर तो लोग उसमें आएंगे और आपसे मालूमात हासिल करेंगे। नाज़रीन, मेरी मुलाकात हुई थी डॉक्टर खालिद बेग से ऑरलैंडो में। उन्होंने मुझे अपने सेंटर के बारे में मुकम्मल तौर पे आगाह किया था। एक तो वहाँ उन्होंने मस्जिद नूर भी बनाई है और इसके साथ मेजरली उनका जो है वो है इस्लामिक इंफॉर्मेशन सेंटर, और इस सिलसिले में उन्होंने जो ज़मीन हासिल की उसकी तकरीबन 90% पेमेंट हो चुकी है और अब उन्होंने देखी करनी है तामीर। तो इस सिलसिले में मैंने उनसे तफसील से गुफ्तगू की है, डॉक्टर खालिद बेग से, डॉक्टर सालेह बेग से, उनकी सिस्टर निगहत से, उनके वालिद से और कुछ लोगों से मस्जिद नूर में। तो सारा प्रोग्राम आज आप इस में देखेंगे और आपको पता चलेगा कि लास वेगस और इस्लाम और इस्लामिक इंफॉर्मेशन सेंटर। तो नाज़रीन, अगर आप इस प्रोग्राम देख रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप इनकी मदद करें, सपोर्ट करें, आगे बढ़ें, वाकई मदद करें, ये आपका फ़रीज़ा है और ये एक कहते हैं सदक़े जारिया भी है। तो आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। इनको आज टीवी पे। तो डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम साहब, कैसे मिजाज आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्रिया, बहुत अच्छा। बड़ा मुझे खुशी महसूस हो रही है आज कि आपने मुझे इन्वाइट किया जियो सफ़ीर पाकिस्तान को लास वेगस में। यूँ मैं कई बार यहाँ आ चुका हूँ और मुख्तलिफ़ कामों से भी आए हूँ और डेफिनेटली कुछ एंटरटेनमेंट के ज़रिए में आते रहे हैं कि हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि वो एक्सप्लोर करें तो दुनिया में हो क्या रहा है। सही। सबसे पहले तो हमारे नाज़रीन को बताइए अपने बारे में कुछ कि आपने क्यों इरादा किया कि आप अपना मुल्क छोड़ के बाहर जाएँ। डेफिनेटली आप आला तालीम हासिल करना चाहते थे लेकिन आप फिर वापस जा ना सके, आप यहीं क्यों करेंगे? तो कुछ हमारे नाज़रीन को अपने बारे में बताएं। जी, वो अस्सलाम वालेकुम। मैंने जब इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी पेशावर से बैचलर्स किया था सिविल का, तो ड्यूरिंग द टाइम दैट वी डू द फर्स्ट एंड सेकंड एंड थर्ड ईयर, तो वो इंटर्नशिप कराते। तो वो इंटर्नशिप जब कर रहे थे तो उस वक्त हमें मालूम होगा कि इंजीनियरिंग का पाकिस्तान में बहुत डिफरेंट सिस्टम चलता है ठेकेदारों के साथ एंड ऑल दैट। तो आई गॉट एक्चुअली डिसइल्यूजन एट दैट टाइम कि भाई ये तो ठीक नहीं है। तो आई स्टार्टेड टू अप्लाई फॉर हायर एजुकेशन इन डिफरेंट कंट्रीज। तो आई गॉट अ रिसर्च असिस्टेंटशिप इन कैनेडा। तो आई वेंट डायरेक्टली आफ्टर फिनिशिंग, जो मैंने बैचलर्स किया था, तो डायरेक्टली आफ्टर दैट आई वेंट टू कैनेडा फॉर माई मास्टर्स। अच्छा। जी हाँ, तो मास्टर्स वहाँ से किया
اس کے بعد پھر آپ انجینئرنگ شعبے سے منسلک ہو گئے؟ ہاں، اس کے بعد یہ ہوا کہ وہ جب ماسٹرز کر رہے تھے تو اس وقت ہمارے ایک فرینڈ تھے بہت قریبی، ان کا کہ بھئی چلو امریکہ میں امیگریشن کے لیے اپلائی کرتے ہیں. تو وی ڈیڈ دی امیگریشن اپلیکیشن. جب تک ہم نے ماسٹرز ختم کیا امیگریشن آ گیا تھا. تو ہم لوگ اس وقت 1971 سے امریکہ میں ہیں. اس سے اچھا اچھا اچھا، ویری گڈ. تو آپ نے یہ سوئچ اوور کیسے کیا انجینئرنگ سے میڈیسن؟ انجینئرنگ سے میڈیسن یہ ہوا کہ ڈیورنگ دی مائی پروجیکٹ مینجمنٹ جابس اینڈ سو آن مجھے ایک اپرچونیٹی آئی سعودی عرب جانے کی. اینڈ دیٹ واز ان 1981 ایکچولی. تو یمبوک میں ایک شہر ہے، وہاں پہ وہ پورا شہر بن رہا تھا اور اس کے لیے بہت اچھی اپرچونیٹی ملی. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم جب جانے سے پہلے LA ٹائمز میں ایک آرٹیکل آیا تھا کہ کیتھ مور جو ہے ہی واز دا چیئرمین آف دی ایمبریولوجی ڈپارٹمنٹ ایٹ یونیورسٹی آف ٹورانٹو. تو اس کی بک آئی تھی 2nd ایڈیشن، جس میں اس نے یہ کہا کہ اسلام جو ہے اس نے 1400 سال پہلے ہیومن ڈیولپمنٹ کی کنسیپشن کی سٹیجز بتائی تھی، جبکہ کوئی انسٹرومنٹ نہیں تھے، کوئی کچھ انفارمیشن معلوم کرنے کا نہیں تھا. تو جبکہ سائنس جو ہے تو سائنس 50 years ago they could find کہ بھئی how the developmental stages are done. تو مجھے وہ بک کا بہت شوق ہوا، میں نے وہ بک جا کے خریدی UCLA میڈیکل اسکول سے. تو جب سعودی میں تھا تو وہ بک میں نے پڑھی، تو وہ بک پڑھ کے مجھے شوق ہو گیا کہ مجھے تو میڈیسن کرنا ہے. اچھا، جس نے آپ کو اٹریکٹ کیا، you want to go more deeper. That's right. To understand the human body. Right. And its function. Its function, that's right. اچھا اچھا. ہاں. دیکھ صاحب، آپ ایک دنیا کے ایک ایسے علاقے میں رہتے ہیں جس کو لوگ مختلف نگاہوں سے اس کو جانچتے ہیں، اس کا پیمانہ کرتے ہیں. کبھی سن سٹی ہے، کبھی گلیمر سٹی ہے، کبھی یہ فن سٹی ہے، مختلف نام اس کو دیے ہیں لوگوں نے. اور دنیا سے لوگ آتے ہیں، بلکہ پورے امریکہ سے لوگ آتے ہیں کونے کونے سے یہاں پہ. مختلف لوگوں کے لیے مختلف فن ہے، کلاسیکل فن بھی ہے اور ایگزاٹک بھی ہے، ہر قسم کی چیزیں موجود ہیں. تو آپ اس شہر میں کس طرح سے آپ کو ایڈجسٹ کیا ہوا ہے؟ آپ یو لک لائک ویری پرو اسلامک. جب آپ کسی چیز پہ فوکس کرتے ہیں تو یو سی دیٹ مور دین اینی تھنگ ایلس. تو یہاں پہ ہمارا جو فنکشن اللہ تعالیٰ نے شاید چوز کیا ہے کہ بھئی وی ورک ان ٹو دی مسلم کمیونٹی اینڈ ود دی نان مسلمس، تاکہ ان کو اسلام کے متعلق بتایا جائے. تو وہ ہمارا اسلامک انفارمیشن سینٹر جو ہے وہ 9/11 کے بعد، جیسے آپ کو بتا رہے تھے کیمرہ سے پہلے، کہ دیٹ واز اسٹارٹیڈ اینڈ الحمدللہ دیٹس واٹس گوئنگ آن. ناظرین، یہاں پہ ایک اسلامک انفارمیشن سینٹر جو ہے انہوں نے قائم کیا ہے. ڈیفینیٹلی ان کی جو وائف ہیں ڈاکٹر صالحہ خالق، ان کا بڑا کنٹریبیوشن ہے، کیونکہ وہ اپنے کلینک سے تبلیغ کرتی ہیں اور لوگوں کو اسلام کے بارے میں بتاتی ہیں، ان کو مطلع کرتی ہیں، ان کو انفارمیشن پرووائڈ کرتی ہیں. ناٹ ایکسٹریم لائک اے سافٹ امیج. یہ اسلام از اے پیسفل ریلیجن، از اے ویری ویری اسٹریٹ فارورڈ ریلیجن. اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ظلم کیا جائے، ایکسٹریم کیا جائے، اور میں سمجھتا ہوں کہ صالحہ خالق بیگ اور خالق بیگ نے جو اسلامک انفارمیشن سینٹر قائم کیا ہے اس سن سٹی میں، وہ قابل تحسین ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا کارنامہ ہے اور ہمت اور حوصلے کا کام ہے وہ. تو آئیے ان سے بات کرتے ہیں تفصیلاً کہ اسلامک سینٹر جو انہوں نے بنایا ہے، انفارمیشن سینٹر، اس کے اغراض و مقاصد کیا ہیں، اس کے گول کیا ہیں، اس کے پراسپیکٹس کیا ہیں، اس کا فیوچر پلان کیا ہے. تو بیگ صاحب، آج آپ کے پاس اپرچونیٹی ہے، موقع ہے. جی. یوں تو آپ سے بہت باتیں ہو سکتی ہیں اسلام کے بارے میں، اور اسلام آج اور کل پاکستان میں، لال مسجد کے بارے میں، سعودی اسلام کے بارے میں، مختلف دنیا میں جہاں جہاں اسلام کے بارے میں چرچا ہو رہا ہے، امریکہ میں اسلام کے بارے میں بہت. اٹس گونا بی ٹیک hours and hours, but I'm really interested to talk about your Islamic Information Center, which is more important in the heart of the Las Vegas. تو ہمارے ناظرین کو ذرا تمام آسپیکٹ بتائیں اس کے فارمیشن، اغراض و مقاصد، گول، فیوچر پلان.